अस्सलाम वालेकुम सफ़ी न्यूज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ सऊदी अरब की गुज़िश्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें शेयर करने वाले हैं। देखते रहिए वीडियो को लाजिम लास्ट तक। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के नए मरीज। सऊदी अरब में कोरोना के मुतासरीन की तादाद मुसलसल बढ़ रही है। पीर को मजीद 1966 नए मरीजों की तस्दीक हुई है, जो गुज़िश्ता रोज से भी ज्यादा है। वजारत सेहत के तर्जुमान के मुताबिक रियाज में सबसे ज्यादा 520 नए केसेस सामने आए हैं। मुमलिकत में कोरोना के मुतासरीन की कुल तादाद बढ़कर 41,014 हो गई है। इस वक्त एक्टिव केसेस 28,022 है। इनमें 149 इंतहाई नहगदाश्त में रखे गए हैं। नए केसेस में 38% सऊदी शहरी है और 62% गैर मुल्की है। सबक और सऊदी खबर रसा एजेंसी SPA के मुताबिक वजारत सेहत के मरकजी तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल अब्दाली ने रियाज में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 9 अफराद कोरोना वायरस की वजह से वफात हुए हैं। मजमूई वफात पाने वालों की तादाद 255 तक पहुँच गई है। वैल्यू एडेड टैक्स 15%, महंगाई अलाउंस मुअत्तल। सऊदी वजीर खजाना और कायम मकाम वजीर इक्तिसादी मनसूबा बंदी मोहम्मद अल जदनान ने कोरोना वायरस के इंतसादी असरात से निमटने के लिए नई इकदामात का ऐलान किया है। नई इकदामात के तहत सऊदी विजन 2030 की मुतअद्दिद प्रोग्राम और बड़े मंसूबों के लिए बजट कम कर दिए गए हैं, जबकि महंगाई अलाउंस 1 जून से बंद करने और वैल्यू एडेड टैक्स 5% के बजाय 15% तक बढ़ाने का फैसला किया गया है। दमाम बंदरगाह पर 26 जहाज लंगर अंदाज। दमाम की किंग अब्दुलाजीज बंदरगाह ने मुख्तलिफ हजम और नौइयत की बेक वक्त 26 जहाज़ों को लंगर अंदाज होने का मौका पर अहम करके नया रिकॉर्ड कायम कर दिया है। ये जहाज सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों की ज़रूरियात का सामान लेकर दमाम बंदरगाह पर पहुंचे थे। सऊदी खबर रसा इदारा SPA के मुताबिक नई कोरोना वायरस की वबाह के मामूल में ज़रूरत का सामान मुख्तलिफ ममालिक से तलब किया गया था। किंग अब्दुलाजीज बंदरगाह जदीद सहूलियत से आरास्ता है। यहाँ हर तरह के जहाज लंगर अंदाज हो सकते हैं। ये खलीज अरब की साहिल पर सऊदी अरब की सबसे बड़ी बंदरगाह है। पोस्टल सर्विस रमजान में जारी रहेगी। सऊदी वजारत मौसलात इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने कहा है कि रमजान के आखिरी इशरे के दौरान पोस्टल सर्विस पर पाबंदी की इत्तला गलत है। पोस्टल सर्विस का सिलसिला रमजान के आखिरी इशरे में भी बरकरार रहेगा। अलवतन अखबार के मुताबिक वजारत मौसलात इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने ट्विटर पर जारी बयान में वाजिया किया है कि सोशल मीडिया पर यह इत्तलात कि रमजान के आखिरी इशरे में कोरियर कंपनियां सारिफिन को सर्विस मुहैया नहीं करेगी मनगढ़ंत है। हकीकत से इसका कोई ताल्लुक नहीं। गारे हरा और गारी सूर की तजदीद व तज़ईन का पहला मरहला। सऊदी अरब में गारे हरा और गारी सूर को जदीद सहूलतों से आरास्ता करने का पहला मरहला मुकम्मल कर लिया गया है। सऊदी खबर रसा इदारा SPA के मुताबिक गारे हरा और गारी सूर इस्लामी तारीख की 2 अहम गार है। पैगंबर इस्लाम पर सबसे पहले वही गारे हरा में नाजिल हुई थी, जबकि इन्होंने मक्का से मदीना हिजरत करते वक्त पहले पनाहगाह के तौर पर गारी सूर का सहारा लिया था। हज उम्रा और जियारत पर आने वाले मुसलमान इल्म मक्का आते हैं तो इन दोनों गारों की जियारत का प्रोग्राम बनाते हैं। दोनों गारों की तजदीद तज़ईन का काम 3 मरहलों में किया जा रहा है। पहले मरहले में गारे हरा और गारी सूर के एतराब आने जाने वाले रास्तों पर तहरीरें और शक्लें साफ कर दी गई। याद रहे कि दोनों तारीखी गारों के लिए मंसूबों का ऐलान गवर्नर मक्का शहजादा खालिद अल फैसल ने किया था। पहला मरहला मुकम्मल हो जाने के बाद दूसरे मरहले में गारे सूर और गारे हरा के अंदर संगमरमर के टुकड़े हटाए जाएंगे और सीमेंट की सीली साफ की जाएगी। तीसरे मरहले में लकड़ी, लोहे और टिन से बनाई गई आर्जी तनसीबात साफ की जाएगी। ये सारा काम चंद हफ्तों में मुकम्मल कर लिया जाएगा। कोरोना से दिल और डायबिटीज के मरीजों को ज्यादा खतरा। सऊदी वजारत सेहत ने कहा है कि महलक वायरस कोरोना से सबसे ज्यादा खतरा डायबिटीज और दिल के मरीजों को है। अल अरबिया नेट के मुताबिक वजारत सेहत ने सरकारी वेबसाइट पर बयान में कहा कि ऐसे तमाम मरीज जिनका मज़ाहमती निज़ाम कमजोर होता है वो सब कोरोना वायरस की जिद में ज्यादा है। इनमें दिल की मरीज, ब्लड प्रेशर, फेफड़े, डायबिटीज, कैंसर और सिगरेट नोशी की आदि सरफरस्त है। वजारत सेहत ने बयान में कहा कि अब तक महलक वायरस कोरोना से जितने लोग मुतासिर हुए हैं इनमें सबसे ज्यादा अमवात इन बीमारियों में मुब्तला अफराद की हुई है। वजारत सेहत ने मजीद कहा कि तमाम सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्की खसूसन दिल और फेफड़े और कैंसर और डायबिटीज और सिगरेट नोशी में मुब्तला अफराद घरों में रहे। इंतहाई जरूरत के बगैर घरों से ना निकले। वजारत सेहत ने यह भी कहा
کہ یہ لوگ ایسے افراد سے ملنے سے مکمل پرہیز کرے جن میں مہلکی وائرس کی علامتیں نمودار ہو گئی ہو، اور اپنے دونوں ہاتھ پابندی سے صابن سے دھوتے رہے۔ پیٹرول کی قیمتوں میں بڑی کمی کا اعلان۔ سعودی ارامکو نے مئی کے لیے پیٹرول کی نئی نرخ جاری کیے ہیں۔ اپریل کے مقابلے میں قیمتوں میں نمایاں کمی کی گئی ہے۔ پیٹرول 91 میں 64 حلالہ فی لیٹر جبکہ پیٹرول 95 میں 65 حلالہ فی لیٹر کمی کی گئی ہے۔ سبق ویب سائٹ نے ارامکو کی طرف سے جاری اعلامیے کے حوالے سے بتایا ہے کہ پیٹرول 91 کی نئی قیمت 67 حلالہ فی لیٹر جبکہ پیٹرول 95 کی نئی نرخ 82 حلالہ فی لیٹر مقرر کی گئی ہے۔ یاد رہے کہ اپریل میں پیٹرول 91 کی قیمت 1 ریال 31 حلالہ جبکہ پیٹرول 95 کی قیمت 1 ریال 47 حلالہ تھی۔ فیملی تحریب میں شریک 30 افراد کورونا میں مبتلا۔ سعودی وزارت صحت کے ترجمان ڈاکٹر محمد العبدالی نے پھر خبردار کیا ہے کہ فیملی تحریبات اور پروگرام نئی کورونا وائرس لگنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے۔ تحریبات سے مکمل اجتناب کیا جائے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ترجمان وزارت صحت نے بتایا کہ پیر 11 مئی کو نئی کورونا وائرس سے متاثرین میں 30 ایسے افراد شامل ہیں جو فیملی تحریب میں شریک ہوئے تھے اور اسی کے نتیجے میں مہلک وائرس کی زد میں آ گئے ہیں۔ العبدالی نے کہا کہ معاشرے میں آ رہا ہے کہ بعض لوگ اجتماعی تحریبات پر پابندی کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ سماجی میل ملاپ سے باز رہنے سے متعلق وزارت صحت کی ہدایت کی خلاف ورزی کی چلی جا رہی ہے۔ وزارت صحت کی ترجمان نے بتایا کہ کورونا وائرس سے متاثرین میں خواتین اور بچوں کی تعداد بڑھ گئی ہے۔ اب تک متاثرین میں مقامی شہریوں کا تناسب کم تھا مگر اب بڑھتا جا رہا ہے۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ مقامی شہری ممنوعہ سرگرمیوں میں ملوث ہے۔ یہ افسوسناک امر ہے۔ ڈاکٹر العبدالی نے خبردار کیا کہ متعدد خاندانوں کا ایک جمع ہونا، گھر سے بلا ضرورت نکلنا اور مہلک وائرس سے بچنے کے لیے ہدایت کی پابندی نہ کرنا سنگین تنائج کا باعث بن رہا ہے۔ وزارت صحت کی ترجمان نے مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے کہا کہ وہ رمضان میں افطار اور سحری کرتے ہوئے دسترخوان پر سماجی فاصلہ برقرار رکھے۔ سعودی عرب تیل کی پیداوار میں مزید کمی کرے گا۔ سعودی عرب نے جون سے تیل کی پیداوار میں مزید کمی کا فیصلہ کیا ہے۔ وزارت توانائی نے ارامکو کو 1 جون سے تیل کی پیداوار میں رضاکارانہ طور پر مزید یومیہ 1 ملین بیرل کمی کی ہدایت کی ہے۔ مملکت نے یہ فیصلہ رضاکارانہ بنیادوں پر کیا ہے۔ سعودی عرب نے اپریل میں اوپیک پلس معاہدے کے بموجب تیل کی یومیہ پیداوار میں 48 لاکھ بیرل کی کمی کی تھی۔ جون میں سعودی عرب 58 لاکھ بیرل تیل یومیہ کم نکالے گا۔ سعودی ارامکو نے وزارت توانائی کی ہدایت پر مئی میں بھی مقررہ ہدف سے کم ہی تیل نکالا تھا۔ وزارت توانائی کے عہدیدار کا کہنا ہے کہ سعودی عرب نے تیل پیداوار میں مزید کمی کا رضاکارانہ فیصلہ اوپیک پلس معاہدے میں شامل ممالک کو تیل پیداوار میں مزید کمی کی ترغیب دینے کی غرض سے کیا ہے۔ سعودی عرب کا مقصد یہ بھی ہے کہ معاہدے میں شامل تمام ممالک تیل معاہدے کی پابندی کرے، اس کے بغیر بین الاقوامی تیل منڈی میں استحکام نہیں آئے گا۔ پاکستان میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں تقریباً کورونا وائرس کی 1500 نئے کیسز۔ پاکستان میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس سے مزید 28 مریض ہلاک ہوئے ہیں، جس کے بعد ملک میں کورونا وائرس سے ہونے والی اموات کی تعداد 667 ہو گئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کی 1476 نئے کیسز سامنے آئے ہیں۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق 1476 نئے کیسز کے ساتھ ملک میں کورونا وائرس کی کیسز کی تعداد 30,920 ہو گئی ہے۔ ملک میں اب تک اس وبا سے 8,212 افراد صحتیاب ہو چکے ہیں۔ جی تو ناظرین، یہ تھے گزشتہ 24 گھنٹوں کی تازہ ترین خبریں جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولے، اور آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔